हेलो अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, आदाब, मैं अली मदद, मैं आपका होस्ट जलाल आपकी खिदमत में हाजिर। आप सब देख रहे हैं गपशप विद मी, यस गपशप विद जलाल, ओनली ऑन पंजाबी नेशनल टीवी। हमें लॉकडाउन में या तो पैंडेमिक को 1 साल हो गया है। दुनिया कितनी बदल गई है, कितनी तेज़ हो गई, 1 साल कहाँ चला गया हमें पता भी नहीं चला। इंटरनेट की वजह से दुनिया में जो है तहलका आ गया है, जो है यानी कि अगर आप देखें तो हर कोई बंदा ऑनलाइन पर है, सोशल मीडिया पर है, क्या क्या पोस्ट करे जा रहे हैं। कभी उन्होंने न्यूज़ को वेरीफाई किया नहीं किया, लेकिन न्यूज़ बनती जा रही है। आप एक खुद न्यूज़ बना सकते हैं, जो है मेरा बोलने का मतलब ये है। पिछले दिनों अभी जैसे हमारे जो है रंजीत पाजी हैं, वो भी कभी जो है न्यूज़ कभी वेरीफाई करते हैं नहीं करते। तो हमारे दोस्त की शादी हुई थी, तो उन्होंने उनको जो है अपना जो है व्हाट्सएप ग्रुप में तो उनको जो है मैसेज भेज दिया कि भाई आपको अपने यानी आपको आप जो है आपके बच्चे पर आपको बहुत बहुत मुबारक हो। तो फ्रेंड ने उनको मैसेज किया कि भाई मेरी शादी को 9 दिन हुए हैं, अभी तो देर है। तो उन्होंने कहा कोई बात नहीं, शादी हुई तो बच्चा भी हो जाएगा। तो मेरा बोलने का मतलब ये है कि न्यूज़ को वेरीफाई करना कितना ज़रूरी है। तो अगर आपने न्यूज़ वेरीफाई करना है या तो देखना है, आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। पंजाबी नेशनल टीवी इज़ द बेस्ट सोर्स, आप वो देखें। 24 आवर हमारी जो है न्यूज़ चलती रहती है और आपको सारी न्यूज़ जो है वेरीफाई होने के बाद मिलेगी। और व्हाट्सएप ग्रुप आजकल कितने हैं, हज़ारों लोगों ने मुझे भी ऐड किया हुआ है कि कब क्या हो रहा है, कब जो है कहीं न्यूज़ आ जाती है, किसी की शादी होती है तो हमें न्यूज़ फटाफट मिल जाती है। अभी जैसे मैंने कहा बच्चा हो गया, तो हमें बच्चा होने से पहले हमें न्यूज़ आ जाती है कि भाई बच्चा हो गया आपको। तो एक हमारे जो है कैमरा मैन है, उनके साथ भी बड़ा प्रॉब्लम हो गया। जब भी पैंडेमिक स्टार्ट हुआ तो वो जब इंडिया में थे तो वहाँ पर तो फिर यहाँ पर जो है कनाडा वापस नहीं आ सकते थे, तो वो एक तरह का फंस गए थे इंडिया में। लेकिन वो बड़े खुश थे कि वहाँ पर उनके जो अपना ससुराल वाले उनकी बड़ी जो है उनको खिला रहे थे, पिला रहे थे। उन्होंने मुझे पिक्चर्स भेजी तो बड़े आयशी में थे। उन्होंने कहा भाई मुझे तो जल्दी नहीं है वहाँ अपना कनाडा आने की। अगले हफ्ते उन्होंने मुझे पिक्चर भेजा, तो अपना खाना खाया, फिर जाके जो कपड़े जो है बर्तन धोने लगे। तो मैंने कहा यार ये क्या हो गया? बोले यार अभी तो हालत चेंज हो रही। ससुराल वाले बोले कब जा रहे हो, अभी तो बहुत हो गया यहाँ पे। फिर 2 हफ्ते बाद उन्होंने मुझे वीडियो भेजी जिसमें वो जो है कपड़े धोने लगे। मैंने कहा भाई आप यहाँ पे आ जाओ, नहीं तो ऐसा नहीं कि फिर वहाँ पे फिर जो बाथरूम साफ करना पड़ जाए। तो फिर हमने उन्हें बहुत मुश्किल से यहाँ पे बुलाया और अभी वो यहाँ पे खुश है। बोलने का मतलब यही है कि न्यूज़ को वेरीफाई करना कितना ज़रूरी है आजकल। चले आज का जो हम शो है आगे बढ़ाते हैं। आज की जो मेरी गेस्ट है, जो मेरी अपने स्पेशल गेस्ट है, वो शी इज़ बीन वर्किंग विथ मी फॉर लास्ट 10 years। वो मेरे जो हमारा रेडियो शो है सलाम नमस्ते कैलगरी, उनके साथ अपने मेरे साथ वो जो को होस्ट हैं और बड़ी अच्छी दोस्त हैं। शी इज़ बीन हियर फॉर अबाउट 40 years और अबाउट 45 years इन कैलगरी। तो अगर आपको मैं पीछे ले जाऊँ 45 साल 40 साल पहले, तो वो शी वॉज वन ऑफ द फर्स्ट वन जब भी कैलगरी आई थी। और अब कितना कैलगरी बदल चुका है, कितनी टेक्नोलॉजी आ गई, कितनी हमारी कम्युनिटी बढ़ गई यहाँ पे। हम वो उनसे बहुत सारी बातें करेंगे, आपने जाना कहीं नहीं है, देखते रहिए मेरे साथ। तो आपकी बहुत सारी तालियों में वन एंड ओनली सलमा यादव जी। हेलो सलमा जी। जी, सबसे पहले हमारे सारे देखने वालों को सलाम नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब, अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। होप आप लोग सब अच्छे होंगे। शुक्रिया। कैसी सलमा जी? ठीक है, मैं बिल्कुल शुक्रिया, बहुत मज़े में हूँ और अच्छा लग रहा है। आज मैं दूसरे साइड पे हूँ और मुझे नहीं पता आप मुझसे क्या पूछने वाले। मुझे भी नहीं पता मैं आपसे क्या पूछूंगा। तो चलिए, व्हाटएवर द फ्लो टेक्स अस टू। आई थिंक दिस इज आवर फर्स्ट मीटिंग बेसिकली लाइव जो हम बात कर रहे हैं। बिल्कुल फर्स्ट इन अ व्हाइल। तो मार्च लेट्स टेक यू बैक आई थिंक अबाउट अ ईयर अगो ना, मार्च अबाउट अ ईयर अगो, राइट। तो पैंडेमिक में आपने क्या किया? फिर हम बात ऑफ जो बात आगे जी, एक्चुअली मेरा जो पैंडेमिक था ना वो बहुत अच्छा गुजरा। और जब मैं फरवरी की बिगनिंग में अपने एक बड़ी अच्छी हॉलिडे से वापस आई थी, मैं अपनी बड़ी बेटी की फैमिली को क्रूज पे ले गई थी। अच्छा। और वापस आई तो मुझे ये नहीं मालूम था कि अगले महीने क्या होने वाला है। तो आई वाज वेरी हैप्पी एंड ऑल दैट। एक्चुअली मैं एक प्रोजेक्ट पे काम कर रही थी और वो प्रोजेक्ट था एक बड़ा अच्छा आर्ट प्रोजेक्ट था। और यहाँ पर एक बड़ी अच्छी बिल्डिंग खुली है जिसको MGH बोलते हैं, लाइक मल्टी जनरेशनल हाउसिंग फॉर द 24 असिस्टेड जो लोग हैं जो चाहते हैं कि वहाँ रहकर उनकी देखभाल हो। तो उसके लिए मेरा आर्ट का प्रोजेक्ट 2019 में शुरू हुआ था। तो उसमें मैं इन्वॉल्व हो गई और मुझे पता भी नहीं चला कि मेरा जो वक्त था वो कहाँ चला गया। और माशाल्लाह से बहुत अच्छी अच्छी पेंटिंग्स बनाई और बहुत सारा रिसर्च करा और बहुत डिफरेंट तरह की पेंटिंग्स बनाई। और वो भी मैंने पहली दफ़ा काइंड ऑफ
टाइल्स के ऊपर। तो इंशाल्लाह ऐसा किसी के ऊपर वक्त ना आए कि वो आपको वहाँ पहुँचाए, लेकिन अगर कोई वहाँ पर जाना चाहता है, जैसे कि अब कोविड के बाद उनकी कोई देखने जाना चाहता है या उनके कोई रिश्तेदार वहाँ पे हैं, तो फिर वहाँ पे हमारी काफ़ी सारे वॉलंटियर्स ने भी हमारा साथ दिया था, और हमने भी वहाँ पर, अब बस आखिरी मरहले पे है वो, क्योंकि वहाँ पर भी जाने की पाबंदी थी, तो अब वो आखिरी मरहले पे, अब मेरे ख्याल से 4-5 आर्ट पीसेस रह गए हैं वहाँ पे। दुनिया भर की टेपेस्ट्री भी है, पेंटिंग्स भी हैं। तो इस तरह मेरा जो साल था बहुत प्रोडक्टिव था, और मैंने बहुत अच्छा अपना टाइम इस्तेमाल किया, और मुझे कभी डिप्रेशन नहीं हुआ। तो इसीलिए मैं लोगों से भी यही कहना चाहती हूँ कि अब थोड़ी जब आप एज हो जाए आपकी, तो एक आप ज़रूर हॉबी ढूंढ लें अपने लिए, और वो हॉबी आपको इतना मसरूफ़ रखती है और आप खुश होकर वो करते हैं कि कुकिंग है, निटिंग है, पेंटिंग है, यू नो काफ़ी सारी चीज़ें जिसमें आप हिस्सा ले सकते हैं। बिल्कुल जी। तो अभी जैसे मैंने जो है अपना इंट्रो में कहा कि यू बीन हियर फॉर अ व्हाइल इन कैलगरी। जी बिल्कुल। तो कितना टाइम हो गया आपको? जी देखिए, मैं यहाँ पे आई थी 1976 में। 1976 जी, हम लोग 45 years जी, so और right. उसमें 5 साल we were in Toronto, and other than that my 2 children are born in Calgary and 1 is born in Toronto. तो we are here and we are the pioneers, देखा जाए तो माशाल्लाह से it's been a very very good for me, for us I should say, for the whole family. It's been a really good time and अब लगता है कि ये हमारा मुल्क है, हमें इसको कुछ देना चाहिए। तो ये है कि that's what you're doing. So if I take you back again, जो है 45 years ago, कितनी कम्युनिटी हमारी, कितने रेडियो स्टेशन भी नहीं था उस वक्त, बिल्कुल भी नहीं। तो हमारे कितने लोग होते, कितने रेस्टोरेंट? बहुत लाइक एक मुझे याद है कि सिर्फ एक स्पाइस स्टोर होता था, और मेरे ख्याल से शायद दो ये इंडियन स्टोर्स होते थे, लाइक इंडियन रेस्टोरेंट्स होते थे, और हम वहीं पर जाया करते थे, और सब उसी जगह काइंड ऑफ मिला करते थे, और कम्युनिटी बहुत छोटी थी, बहुत थोड़ी एरिया में लोग समा जाते थे, लेकिन उस वक्त मुझे बहुत लोनलीनेस फील होती थी। एक्चुअली मैं बहुत घर को मिस करती थी, लेकिन जब मैं टोरंटो गई तो वहाँ पे लोग ज़्यादा थे, और 5 साल वहाँ गुजार के जब मैं वापस कैलगरी आई, तो मुझे ऐसा लगा कि हाँ अब थोड़े से चेंजेस आने शुरू हैं, लोग आने शुरू हैं। नहीं तो फिर आपको लगता है कि जैसे 89 का जो विंटर ओलंपिक्स हुआ था कैलगरी में, इट मेड अ ह्यूज डिफरेंस। बिल्कुल। आई थिंक द वन हु पुट्स द कैलगरी ऑन द मैप, जी कि भाई कि आप कैलगरी बेस लगे, लोग जो ज्यादातर टोरंटो, मॉन्ट्रियल, वैंकूवर के जानते हैं। नाउ पीपल I think getting to know now, I think there is a Calgary as well now. जी बिल्कुल सही कहा आपने, सही कहा। तो जब भी हम अभी उस वक्त जब हम अभी जैसे हम बात करते हैं ग्लोबल वार्मिंग की, तो पहले तो विंटर तो बहुत आई थिंक खतरनाक होता था, बहुत ज़्यादा। अब तो फिर भी ठीक है विंटर, लेकिन तो उस वक्त कैसा रहता? देखिए, जब मैंने ना टू टेल यू द ट्रूथ, मैंने कभी भी इतनी ज़्यादा स्नो या इतनी ज़्यादा स्नोफॉल अपनी ज़िंदगी में नहीं देखी थी। तो हम यंग भी थे उस वक्त, और उम्र का तकाजा भी होता है, तो अच्छा लगा एक तरीके से। लेकिन जब अब बूट्स खरीदे और 2 कोट्स खरीदे और सब, लेकिन जब उसमें चलना पड़ता था, तो और इतनी यहाँ तक की स्नो होती थी, और लाइक बहुत अजीब फील होता था, और बहुत सर्दी, बहुत स्नोफॉल होती थी। तो जब घर पे मैंने पहली दफ़ा तस्वीरें भेजी, तो वो सब हैरान परेशान कि आप लोग किस तरह वहाँ बाहर कैसे निकलते हो, गाड़ियाँ कैसे चलाते हो। तो लेकिन फिर इंसान को आदत पड़ जाती है, और फिर आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें थोड़ी बदलती गई, ग्लोबल वार्मिंग का असर होता रहा, थोड़ी सर्दियाँ से भी यूज टू हो गए हम, और बच्चे तो खैर यहीं कनाडा में पैदा हुए थे, तो उनके लिए तो इट वाज लाइक अ हॉकी एंड आइस हॉकी एंड स्कीइंग एंड स्केटिंग एंड ऑल दोस स्पोर्ट्स। बच्चे जब यहाँ बड़े होते हैं तो वो तो ऑटोमेटिकली उसमें इन्वॉल्व हो जाते हैं। तो बस अब ये है कि इतनी आदत पड़ चुकी है, लेकिन फिर भी जब मौसम अच्छा होता है कैलगरी का स्पेशली, तो I just love the fall here. जो इतना खूबसूरत फॉल होता है यहाँ पर, तो बस आदत पड़ गई, यही हमारी लाइफ है। तो हमारे जो है देखने वालों को पता चले, तो यहाँ पे स्नो होती है ऑफ कोर्स, अभी जैसे उन्होंने कहा कि जो है नी हाई तक स्नो होती है, लेकिन अगर आप देखेंगे कि आपको यहाँ से गाड़ी में बैठना है,
اگر آپ کلین کر دیں جتنا آپ کا جو اپنا راستہ ہے اپنا واک کرنے کا, اور پھر آپ گاڑی سے اتر کے اگر آپ کسی مال میں جا رہے ہیں یا تو آپ کسی چرچ وغیرہ جا رہے ہیں, گروسری اسٹور میں جا رہے ہیں, تو وہاں پہ بھی جو کلین ہوتا ہے, بس یو ہیو ٹو واک ویری جو ہے بڑا آپ کو جو ہے پریکاشنلی جو ہے چڑھنا پڑتا ہے تاکہ آپ کو اسنو شوز ہے, جیکٹ وہ تو آپ کو چاہیے گا. ایسا نہیں کہ اسنو ہو تو دنیا بند ہو جاتی ہے, ایسا نہیں ہوتا یہاں پہ, چاہے -50 ہو 40 ہو, یہاں پہ جو ہے کاروبار چلتا ہے نارمل. اس طرح کی نارمل لائف آپ جو ہے اپنا جو ہے سمر میں آپ جو اپنی جو ہے زندگی بتاتے ہیں. تو سلما جی آپ ماشاء اللہ بہت بڑے اچھے آرٹسٹ ہیں ہماری کمیونٹی کی, اینڈ ایوری ون نوز یو ان کیلگری. آئی تھنک now because of the internet اور جو فیس بک ہے, people getting to know you now جو ہے ورلڈ وائڈ now. تو آپ جو کس طرح کے آرٹسٹ ہیں, یو ڈو پینٹنگز رائٹ؟ جی دیکھیں, میں اپنے آڈینس کو بتاؤں کہ مائی بیک گراؤنڈ از میڈیکل پروفیشن, اینڈ لیکن پھر یہاں آ کر تھوڑے عرصے کام کیا, بچے ہوئے, یہ ہوا. میری بڑی انٹرسٹنگ اسٹوری ہے جو اگر میں بتانا چاہوں گی. تو کیا ہوا کہ جب ہم نے اپنا یہاں پر گھر خریدا تو ہمارے ایک بڑے اچھے آرٹسٹ تھے, ان کا نام تھا گلجی. بیوٹیفل پینٹنگز بناتے تھے. تو جب میں پاکستان جا رہی تھی تو میرے ہسبینڈ کہنے لگے کہ بھائی دیکھنا کہ کوئی گلجی کی پینٹنگ تم لے آؤ. اینڈ ہی نیو کہ میں ڈرائنگس بہت اچھی کرتی تھی کیونکہ ہم دونوں کلاس فیلو تھے. اور میں ابھی انکشاف کر رہی ہوں کہ میں سارے میڈیکل جرنلز جو تھے میں ان کے ڈرائنگ کر کے ان کو بنا کے دیتی تھی. تو انہوں نے میری ڈرائنگس دیکھی تھی. تو پھر جب میں پاکستان گئی, کراچی گئی, میرا گھر کراچی میں, تو مجھ سے کہنے لگے بھائی کوئی گلجی کی پینٹنگ دیکھ لینا. تو خیر ہم گئے جناب گلجی کی اس میں آرٹ گیلری میں, اور جب ہم نے پرائسز دیکھی تو ہم نے اپنے میاں کو فون کیا کہ بھائی اتنی مہنگی ہیں وہ. تو کہنے لگے اچھا چھوڑ دو تم, اور تم یہاں آ جاؤ, میرے پاس تمہارے لیے پلانز ہیں. تو ہم نے کہا بھائی کیا پلانز ہوں گے. خیر ہم واپس آ گئے بغیر گلجی کی پینٹنگز لیے ہوئے. تو کہنے لگے کہ تم میری گلجی بن جاؤ. تو میں نے کہا کہ بھائی میں ایسی کوئی آرٹسٹ نہیں ہوں, لیکن میں کر لیتی ہوں, اور مجھے شوق بھی بہت تھا. لائک میں کافی ساری چیزوں میں انوالو رہتی تھی, لائک انٹیریئر ڈیکوریشن اینڈ فلاور ارینجمنٹ اینڈ آرٹس اینڈ کرافٹس اینڈ ڈرائنگز اینڈ اسکیچنگ, مجھے بہت اچھا لگتا تھا. تو میں نے کہا کہ بھائی میں نے تو کبھی لائک برش نہیں اٹھایا اپنے ہاتھ میں. تو کہنے لگے کہ نہیں بھائی تم بہت اچھی ڈرا کر لیتی ہو, ٹرائی کرنے میں کیا حرج ہے. تو بھائی جناب ہم نے کہا کہ کوئی اسٹوڈیو چلے جاتے ہیں, پینٹ وینٹ کرتے ہیں. اور ہم نے بڑا سارا کینوس خریدا اور پینٹ شروع کیا. تو وہاں پہ جو آرٹسٹ تھے جو کہنے لگے آپ کہہ رہی تھیں آپ کبھی پینٹ نہیں کیا آپ نے آج تک. میں نے کہا میری لائف میں نے پہلی دفعہ برش اٹھایا ہے. تو کہنے لگے یو آر اے بورن آرٹسٹ. تو میں نے کہا ارے ایسا کمپلیمنٹ ملا ہے تو کوشش کرنی چاہیے. تو بس میری جو آرٹسٹری کی اور یہ جو پینٹنگ کی جرنی شروع ہوئی, پھر میں نے اپنے اوپر چیلنجز لیے. تو بہت سارے میڈیمز ہوتے ہیں پینٹنگ میں, تو جیسے کہ آئل ہوتا ہے, ایکریلک ہوتا ہے, پینسل ہوتی ہے, بہت سارے. تو میں نے اپنے آپ کو چیلنج کیا اور میں نے ڈفرینٹ میڈیمز میں اور ڈفرینٹ سبجیکٹس میں کام کرنا شروع کیا. تو اپنے گھر کے لیے سب سے پہلے بنائی. تو لوگوں نے, میرے فرینڈز نے اور میرے فیملی نے بہت سراہا, کہنے لگے ہمارے لیے بھی بناؤ. میں نے کہا دیکھیں میں تو ایسی معمولی سی آرٹسٹ ہوں. تو کہنے لگے نہیں تم بہت اچھی آرٹسٹ ہو, تم کو پتہ نہیں ہے. تو میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے میں آپ لوگوں کے لیے, مجھے بہت خوشی ہوتی تھی کہ میں, اور پھر مجھے کسی نے اپروچ کیا آپ ڈونیٹ کریں گی کسی اچھے کاز کے لیے. اور وہ تو پھر میں نے کبھی بھی منع نہیں کیا. میں نے اپنا پہلا شو رکھا اور لوگوں نے بہت پسند کیا. میرے میاں چلڈرنس ہاسپٹل میں کام کرتے ہیں, تو چلڈرنس فاؤنڈیشن کے لیے میں نے بہت بڑا شو رکھا, چلڈرن آف دا ورلڈ. تو 30 پینٹنگز آف چلڈرن آف دا ورلڈ کی بنائی, اور وہ لوگ کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ بکیں گی, لیکن ماشاء اللہ سے آدھی سے زیادہ دوپہر تک بک چکی تھی. اور اسی طرح میں نے کینسر ہاسپٹل کے لیے بھی چیریٹی شو رکھا. تو لوگوں نے مجھے جاننا شروع کیا, پیپر میں بھی میرے بارے میں آرٹیکل آیا. تو اس طرح میری جرنی شروع ہوئی. اور اب مجھے لگتا ہے کہ آئی تھنک میں نے جو اپنی یہ جرنی شروع کری تھی وہ میں بہت خوش ہوں اس کے اوپر, کیونکہ اب میرا یہ پیشن بن چکا ہے. اور یہ میرا, ایسے کہتے ہیں نا کہ یہ میرا ساتھی ہے. بہت زیادہ پیسفل ہو جاتی ہوں جب میں آرٹ کرتی ہوں اپنا, اور اچھی سی میوزک لگا لیتی ہوں اور اپنا آرٹ کرتی ہوں, تو مجھے بہت زیادہ سکون ملتا ہے. اور جو بھی میرے دماغ میں ہوتا ہے میں چاہتی ہوں کہ وہ میں کینوس پہ اتاروں. اور میں کبھی بھی
بڑی سیڈ تصویریں نہیں بنا سکتی. میں ہمیشہ وائبرنٹ اور جس میں خوشی ظاہر, تاکہ آپ کے جب دیواروں پہ وہ لگے تو آپ کو دیکھ کر لگے واو کتنا برائٹ کر دیا اس پینٹنگ نے ہمارے. یہ بہت ضروری ہے کہ اگر آپ آپ لائک ابھی ہم جو ہے گانے سنتے ہیں خوشی کے, یا تو اگر ہم صبح ہم کام کے لیے جاتے ہیں جب بھی ہم جو اسمائلنگ فیس دیکھتے ہیں, یا تو آپ ریڈیو میں آپ وین یو گو ان یور کار ٹرن آن ریڈیو تو میوزک آتا ہے, تو وہ جو خوشی کا جو یعنی ایک جو موقع ہوتا ہے نا, ایک وہ انسٹنٹلی آپ کو جو خوشی ملتی ہے اس سے آپ کا دن بھی بہت اچھا بہت اچھا. اور خوشی جو ہے نا, خوشی از ویری انفیکشیس, اسمائل از ویری انفیکشیس, کہ جب کوئی آپ کو دیکھے اور آپ کے منہ پہ اچھی سی اسمائل ہو تو دوسرا آدمی آپ کو دیکھے خود ہی اسمائل کرتا ہے. تو دس از ہاؤ آئی ایم. میری پرسنالٹی یہی ہے کہ میں اگر کچھ آف کورس سب کے لائف میں کچھ نہ کچھ ہوتا ہے, پرابلمز ہوتے ہیں, لیکن میری پرسنالٹی ایسی ہے کہ میں اس کو اپنے گھر پہ دفن کر دیتی ہوں, اور جب میں باہر نکلتی ہوں آئی ایم اے ہیپی پرسن, اور میں نہیں چاہتی کہ میری وجہ سے کسی اور کو تکلیف پہنچے. تو بس میری یہ پرسنالٹی ہے, اور آئی ہوپ میری ہنسی میری خوشی دوسروں کے لیے اچھی ثابت ہو, خوشی ان کو خوشی دے. تو میرا بس یہ ہے. ہوپفلی آج کا جو شو ہے آپ کو بہت ہی اچھا لگ رہا ہوگا. ہماری سلما جی ہنستی ہوئی ہیں اور آپ بھی ہنس رہیں گے, مجھے یو نو ول آئی ایم شیور. تو ابھی چھوٹا سی بریک لیں گے, بریک بعد ملیں گے, جانا کہیں نہیں ہے. آپ سب دیکھ رہے ہیں گپ شپ وتھ جلال اونلی آن پنجابی نیشنل ٹی وی. تھینک یو. تھینک یو. جی گائز ویلکم بیک ٹو گپ شپ وتھ جلال, اینڈ آف کورس میری آج کی جو گیسٹ ہے سلما جادو جی. تو سلما جی یو نو لائک جب بھی آپ نے شروع کیا آپ کا یہ جو آرٹسٹ ہے, تو آپ نے کسی سے سیکھا, کوئی آپ کا ٹیچر تھا؟ دیکھیں ہمارا کیا تھا کہ ایک اسٹوڈیو تھا جہاں پہ ایک آرٹسٹ ہمیشہ گھومتے رہتے تھے. وہ ایک طرح سے فارمل کلاسز نہیں دیتے تھے, وہ چاہتے تھے کہ آپ لوگ خود اپنا کام کریں جو آپ کو چاہیے. اگر آپ کو کچھ پوچھنا ہوتا تھا ان سے تو آپ ان سے پوچھ لیتے تھے, لیکن ایسی کچھ نہیں تھا کہ کوئی بیٹھ کے جیسے کہ پہلے تو ظاہری بات ہے کہ انٹرنیٹ اتنا نہیں تھا کہ وہ ہماری بلیک بورڈ پہ ہمیں دکھا رہے ہیں یا ہمیں سکھا رہے ہیں, یا ایسا کچھ نہیں ہے. تو ہی جسٹ اون دا آرٹ شاپ, اور پیچھے انہوں نے ایک اسٹوڈیو رکھا ہوا تھا جس پہ کافی سارے لوگ بیٹھ کے اپنی اپنی مرضی سے جو پینٹ کرنا چاہتے تھے وہ پینٹ کرتے تھے. تو اسی طرح میں چلی جاتی تھی ہفتے میں ایک دفعہ, باقی میں اپنا گھر میں پریکٹس کرتی تھی. تو بس مجھے لگا جب میں نے پہلی پینٹنگ, اور وہ میں نے کسی کو دکھائی نہیں, میں نے اسٹوڈیو میں اس پہ کام کیا, اور جب میں وہ گھر لے کر آئی تو میرے بھائی بھی اس وقت تھے, وہ بھی تھوڑے آرٹسٹک مزاج کے ہیں. تو انہوں نے بھی دیکھا, میرے بچوں نے بھی دیکھا, میرے ہسبینڈ نے بھی دیکھا, اینڈ دے آر آل لکنگ سو فنی, کہ کہنے لگے کہ یہ تم نے بنائی ہے؟ تو میں نے کہا ہاں بھائی میں نے بنائی ہے. تو کہنے لگا یو شور. اور کیا ہوا کہ وہاں واش شاپ میں کوئی آیا تھا کچھ خریدنے, تو انہوں نے ان سے پوچھا یہ پینٹنگ کس کی ہے, میں لے جاؤں اپنے گھر, میں خریدنا چاہتا ہوں. تو انہوں نے کہا نہیں بھائی یہ جو پہلی دفعہ بنا رہی ہے مجھے نہیں لگتی وہ بیچے گی. تو انہوں نے مجھ سے پوچھا, ان کے اونر نے, شاپ کے اونر نے, کہ بھئی وہ کوئی پوچھ رہا تھا کہ یہ آپ پینٹنگ بیچنا چاہتی ہیں. تو میں نے ان سے کہا کہ بھائی نہیں, یہ تو آپ مجھے 2 ملین بھی دیں گے تو میں نہیں دوں گی, کیونکہ ایک تو میں پہلی دفعہ بنا رہی ہوں, پہلی جو پینٹنگ ہوتی ہے نا اس سے خاص آپ کا اٹیچمنٹ ہوتا ہے. اور وہ ابھی تک میں میرے خیال سے مجھے 30 سال ہو گئے پینٹنگ کرتے ہوئے. تو وہ جو پینٹنگ ہے میری وہ ابھی تک میرے گھر میں ٹنگی ہوئی ہے, وہ میں کسی کو دے نہیں سکتی. تو یو نو آرٹسٹ جو ہوتا ہے, یو نو ابھی جیسے ہم جو ہے سنگر کو لیتے ہیں, تو سنگر یو نو اپنی کبھی ان کو ٹائم ملتا ہے تو آف کورس دے اسٹارٹ ٹو سنگ, یا تو وہ اپنا یوٹیوب ویڈیوز دیکھتے ہیں جسٹ ٹو یو نو ایک طرح کا اپنا یعنی کہ اپنا جو ہے ایز اے لرنر رائٹ آپ کرتے ہیں. تو آپ جو بھی یو نو جو نہیں کہ آپ جیسے آرٹسٹ ہیں یو نو جو اپنا سینری بناتے ہیں, تو وہ لوگ بھی کیا کرتے ہیں, یو نو لیٹس سے وین یو آر واکنگ آؤٹ سائڈ, آپ کدھر جا رہے ہیں, لیکن آپ کا برین یو نو آئی ایم شیور وہی ہوگا کہ یار کتنی پیاری سینری ہے, ہاؤ کین ڈیزائن دس, ایسا ہی ہوتا ہے آپ کا؟ جی میرا بھی یہی ہوتا ہے. اور میری جو انسپریشن ہے وہ میں نے ماشاء اللہ سے اللہ تعالیٰ نے ہم کو موقع دیا تو ہم نے بہت ٹریولنگ کری ہے. جو میری ہے نا, میں سارے وقت تصویریں نکالتی رہتی ہوں جب بھی کہیں جاتی ہوں, اور اس سے مجھے انسپریشن ملتی ہے کہ جیسے سن رائز ہے, سن سیٹ ہے, آرکیٹیکچرل بلڈنگز ہیں, لوگ ہیں, مجھے لوگوں کی شکلیں بنانا بہت اچھی لگتی ہے. ہاں, اور میں کافی سارے پورٹریٹس بناتی ہوں. تو میں
टन्स एंड टन्स ऑफ तस्वीरें लेती हूँ. लाइक जैसे मैं आपको एक किस्सा बताऊँ, मैं इंडिया जा चुकी हूँ, लेकिन इस पिछले दफ़ा कोविड से पहले जब मैं इंडिया गई थी तो वहाँ पे लाइक बहुत सारी जगहों पे हम नई जगह पे गए थे, तो थोड़ी थोड़ी देर में मेरे मियाँ को आकर मुझे ढूंढना पड़ता था. अच्छा. कि मैं कहाँ गायब हो गई. तो सलमा तो अपनी दुनिया में मगन, क्लिक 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 तस्वीरें ढेरों खींच रही हैं, क्योंकि फिर मैं आकर उनको घर पे आके उनको एडिट करती थी जो मुझे रखनी होती थी. तो मेरी जो ज़्यादातर तस्वीरें पेंटिंग्स होती हैं वो मेरी इंस्पिरेशन होती है नेचर से, लोगों से, बिल्डिंग से. बाकी जो मैं अरबिक कैलीग्राफी भी करती हूँ, तो वो जो मैं करती हूँ वो मैं अपनी थॉट्स उससे, कि मेरा कोई ऐसा चीज़ है कि मैं इसके ऊपर जाहिर करना चाहती हूँ, तो मैं कैलीग्राफी अपने दिमाग से, अपनी सोचों से, उससे, क्योंकि मुझे अरबिक पढ़नी और लिखनी आती है, इसकी वजह से मैं बहुत अच्छी पेंटिंग्स बना सकती हूँ. क्योंकि पढ़ना और लिखना अगर आता हो तो फिर आप कैलीग्राफी बहुत इजी रह जाती है आपके लिए. तो यू नो अभी जैसे आपने कहा कि यू नो जो है एज एन आर्टिस्ट आप लाइक यू नो यू लाइक टू ड्रॉ पिक्चर इंडिविजुअल, तो वो तो ये ज़रूरी है कि कोई अभी जैसे कोई जो सीनरी बनाता, सनराइज सनसेट बनाता हो, तो उसके लिए ज़रूरी है कि इसको अपना जो है ड्रॉ करना भी आता हो. जी, ड्रॉ करना बहुत ज़रूरी है आर्ट के लिए, ड्रॉ करना. क्योंकि अगर आप सही तरह ड्राइंग नहीं कर सकेंगे तो आपका पूरा पर्सपेक्टिव नहीं आएगा सही. तो ड्राइंग सीखना, जैसे कि मुझे पता है कि मैं ड्राइंग्स करती थी, इस वजह से मुझे उसमें काफ़ी मिली या तो ड्राइंग्स की वजह से मैं सही तरीके से पेंट कर सकी. और जो कुछ आर्टिस्ट जो बहुत अरसे तक पेंट करते हैं, तो जब वो ड्राइंग कर लेते हैं तो वो पेंट करते वक्त अपनी गलतियां भी सही कर सकते हैं. तो वो आ जाता है आपको, जैसे कि प्रैक्टिस के साथ. तो जैसे कि गाने की प्रैक्टिस होती है, इसी तरह आर्ट की भी प्रैक्टिस होती है. और मैं अक्सर बैठ के अपने, जब मुझे टाइम होता है तो मैं दूसरे आर्टिस्ट के यूट्यूब देखती हूँ, उन देखती हूँ कि आजकल नई नई चीज़ें क्या निकल रही हैं. तो ये इस विथ एनी आर्ट, यू नो आर्किटेक्चरल डिज़ाइनिंग चेंज होती रहती है, फ्लावर्स अरेंजमेंट चेंज होते हैं, और इंटीरियर डिज़ाइनिंग चेंज होती है. इसी तरह जैसे म्यूज़िक एंड आपकी प्रैक्टिस करनी है आपको, कोई भी म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट है या आपको गाना गाना है तो आपको प्रैक्टिस करनी है. इसी तरह आपका आर्ट, जैसे कहते हैं ना कि लोग जब आप मर जाते हैं तो आपका आर्ट जो है वो बहुत पॉपुलर हो जाता है. इसलिए कि बाय दैट टाइम आप इतनी अच्छी पेंटिंग्स बना सकते हैं क्योंकि आप इतनी बनाते रहे हैं, बट देयर इज नो एंड टू इट. मैं हर पेंटिंग से, अपनी ईच एंड एवरी पेंटिंग से मैं बहुत कुछ सीखती हूँ. माशाल्लाह. तो यू नो अभी जब यानी आपने शुरू किया था 30-40 साल पहले आपने शुरू किया था, now it's so much different because of the new technology, social media so big. तो फिर आप किस तरह उसको अडॉप्ट करती हैं नए सिस्टम? देखें, आर्ट ऐसी चीज़ है कि आप लोग पसंद करते हैं, कोई पसंद करते हैं एब्स्ट्रैक्ट आर्ट, कोई पसंद करता है पोर्ट्रेट्स, कोई पसंद करता है स्टिल लाइफ, कोई पसंद करता है आर्किटेक्चरल डिज़ाइन. तो ये आपका क्या जॉनर है. आपको मुझे ग्राफिक डिज़ाइनिंग मैं नहीं करती हूँ, लेकिन मैं अपनी चीज़ें क्रिएट करती हूँ. लाइक मैं अपनी जो मेरी एडवेंचर्स जो मैंने किए हुए हैं ट्रैवलिंग के, उनकी जो तस्वीरें हैं, मैं बहुत सारी तस्वीरों को, कि किसी का स्काई अच्छा है, किसी के कलर्स अच्छे हैं, किसी की कोई चीज़, तो मैं क्रिएट करती हूँ उनसे अपनी पेंटिंग्स. तो इट ऑल डिपेंड्स लोग क्या पसंद करते हैं. वो मेरे वेबसाइट है, मेरा वेबसाइट है salmajadavji.com. उसमें मेरी हर तरह का आर्ट है, मेरे हर तरह के मीडियम्स हैं. तो लोग मुझसे कांटेक्ट करते हैं अगर उनको कुछ बनवाना है, और वो कहते हैं कि ओके मुझे आपकी ये वाली पेंटिंग पसंद है, तो मुझे आप इस तरह का कुछ बना दें. क्योंकि एक आर्टिस्ट जब एक पेंटिंग बनाता है, उसके बाद वो नहीं चाहता कि वो दूसरी वैसी बनाए. एक तो ऐसा क्यों? इसलिए कि जब आप एक चीज़, जैसे कि ना, मैं क्या बताऊं आपको, कि जैसे आप कोई एक तस्वीर बना लेते हैं, तो जब आप उसी वैसी एग्जैक्टली बनाना चाहेंगे वो कभी भी नहीं बनेगी, क्योंकि वो आप किस मोड में थे, आपके ख्यालात में क्या था,
اور کئی لوگوں نے مجھ سے کہا مجھے اس طرح کی بنا. میں نے کہا فرسٹ آف آل اگر یہ کسی نے مجھ سے خریدی ہے اس سے اجازت لینی پڑے گی. سیکنڈلی میں اگر اس میں کچھ چینجز ہوں گے تو آپ پلیز مجھے معاف کر دیجیے گا, کیونکہ میں ایگزیکٹلی اس کو ریپلیکیٹ نہیں کر سکتی. تو یہ ہوتا ہے ہمیشہ. جی تو آپ کے بچوں میں کوئی ہے ایسا؟ جی دیکھیں میرے تینوں بچے بہت آرٹسٹک ہیں ان ڈفرینٹ ویز. میری بڑی بیٹی از گڈ ایٹ ڈوئنگ ڈفرینٹ تھنگس. میرا جو بیٹا ہے وہ ہیز اے ویری ویل نون شیف, ہی از بین آن ماسٹر شیف. تو وہ بڑا آرٹسٹک ہے ٹو کریٹ نیو ریسیپیز, اور وہ پلیٹنگ جس طرح سے کرتا ہے. اور جو میری چھوٹی ہیں ان کے تینوں کے پروفیشن الگ ہیں, لیکن یہ جو آرٹسٹک ایبلٹی ہے ان تینوں میں آئی ہے. اور جو چھوٹی ہیں وہ شی از امیزنگ بیکر, اور جو جس طرح کی بیکنگ کرتی ہے, کیکس بناتی ہے, اور دین دا وے شی پلیٹس دیم اینڈ شی کمز اپ ود سو مینی ڈفرینٹ تھنگس. اینڈ تینوں بچوں میں آرٹسٹک ایبلٹی آئی ہے میری طرف سے, تو اٹس گڈ. تو آپ جو ہے سالوں سے ماشاء اللہ جو ہے ورلڈ پارٹنرشپ واک سپورٹ کرتی ہیں فار ایئرز اینڈ ایئرز. آئی تھنک یو ور دی فرسٹ ون ہو اسٹارٹڈ جو ہے. تو تھوڑا اس کے بارے میں کہ when did you start؟ دیکھیں جب میں نے اپنے آرٹ کرنا شروع کیا اینڈ دین ایک دفعہ میں نے آرٹ شو کیا تو مجھے لگا کہ لوگ میرا آرٹ کو پسند کرتے ہیں. تو میں نے دل میں سوچا جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنا ہنر دیا ہے تو آپ اس کو کسی اچھے کام کے لیے بھی کیوں نہ استعمال کریں. تو میں نے ورلڈ پارٹنرشپ واک کے لوگوں سے, کمیٹی سے بات کری. میں نے کہا میں آپ لوگوں کو ڈونیٹ کرنا چاہتی ہوں اپنا ایگزیبیشن کر کے. تو انہوں نے دے ور سو گڈ ٹو می, کہنے لگے آپ جہاں ہماری واک ہوتی ہے جیسے پرنسس آئلینڈ پارک پہ, آپ کو ہم پورا ٹینٹ دیں گے, ہمارے لوگ آ کر آپ کی پینٹنگز پک کریں گے, کیونکہ یو ہیو ٹو ہیو ایزرز, یو ہیو ٹو ہیو یور پینٹنگس. تو وہ جو میں اپنی گاڑی میں تو نہیں کر سکتی. تو دے ور ویری گڈ ٹو می, بیکاز میرا جو خرچہ ہوتا تھا وہ نکال کے میں سارا کچھ ڈونیٹ کرتی تھی. تو اس سے مجھے بہت اچھا لگتا تھا کہ یہ جو میرا آرٹ ہے اس کی جو پروسیڈز ہیں جو جمع ہو رہی ہیں وہ گلوبل پاورٹی کے لیے جا رہی ہیں, کبھی پانی کے لیے, کبھی جوتوں کے لیے, کبھی کپڑوں کے لیے, کبھی ایجوکیشن کے لیے. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ جس کے پاس کوئی ہنر ہو اور وہ اس کے لیے استعمال کرے, تو مجھے لگتا ہے کہ اچھی چیزوں کے لیے اگر آپ استعمال کریں گے تو آپ کے گھر میں بہت برکت ہوگی. سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے, اور آپ کو یہ لگتا ہے کہ آپ نے وہ پیسے سارے اپنے لیے نہیں رکھے, وہ آپ نے لوگوں کے لیے جو بہت زیادہ ضرورت مند ہیں ان کے لیے بھی استعمال کیے. تو اس سے مجھے بہت خوشی ہے. آئی تھنک یہ جو ہر کسی کا جو ہے ایک طرح کا اپنا ہونا چاہیے کہ اگر آپ کو اوپر والے نے جو دیا ہے تو آپ جو کس طرح واپس دے سکیں آپ کی جو کمیونٹی کو. آئی تھنک یہ بہت ضروری ہے, اس لیے کہ جو ہمیں ملتا ہے وہ اس پر ہمارا حق نہیں ہوتا, بلکہ ہمارے دوست, ہماری فیملی, ان کا بھی حق ہوتا ہے. آئی تھنک دس از اے رائٹ وے ٹو ڈو اٹ. اگر آپ دے سکیں I think that's going to be very huge for all. اتنا تھوڑا سا بھی آپ دے سکیں لیکن دیں ضرور, اس سے آپ کو ڈھیروں ملے گا. ہمیشہ یہ سوچنا چاہیے. تو سمجھ آپ کو پتا ہے کہ you know me جو ہے well enough. تو آج ہمارا جو ہے لاسٹ کا پارٹ ہے is going to be جو ہے ریپڈ فائر راؤنڈ. تو میں آپ کو اسپاٹ پہ نہیں رکھوں, آپ جو فکر نہ کریں. آئی ہوپ یہ مجھے ریپڈ فائر میں بس اسپاٹ پہ نہ رکھے. نہیں بالکل نہیں. تو اٹس گونا بی ویری جو ہے اپنا لائک جو ہے اٹس اونلی فیو کوشچن, تو آپ مجھے فٹافٹ آنسر دیں, دین وی کین فٹافٹ کوشش کروں گی. ٹھیک ہے. تو آپ کا جو سب سے فیوریٹ بالی ووڈ سنگر سنگر میں ہے, میل سنگر میں مجھے سلیمان کی جوڑی بڑی اچھی لگتی ہے. جی. اور جو ہے فیوریٹ جو فیمیل سنگر ان بالی ووڈ؟ جی دیکھیں میری لتا منگیشکر جو ہمیشہ سے پسند تھی, اور آج کل مجھے نیہا ککر بہت اچھی لگتی ہے. Yes, the one on the Indian Idol right now. Okay, so who's your favorite singer in Calgary? Male or female, doesn't matter. دیکھیں یہاں پہ کافی سارے سنگرز ہیں جو اچھے سنگر ہیں جو ابھر کے آ رہے ہیں, لیکن آئی کانٹ پن پوائنٹ اینی تھنگ وچ از آئی لائک فیو آف دیم. اینڈ دیکھیں ساگر بہت اچھے ٹرائی کر رہے ہیں, آدتیہ ٹرائی کر رہی ہیں, مون جو ابھی کیلگری میں رہتی تھیں وہ بھی یہاں سے چلی گئیں, وہ بہت اچھا گاتی تھیں. اپنی وہ جو اما ملی, ہاں وہ بھی, سہیل راجہ ہیں, اور
काफ़ी सारे लोग हैं जो बहुत अच्छा अब गाने लगे हैं, तो काफ़ी सारा नाइस बंच ऑफ सिंगर्स. Okay, if you get a chance to go for a dinner with any जो है अपना celebrity, तो आप किसके साथ जाएं? अब it has to be Canadian No, or anybody. anyone, doesn't matter. मैं मिशेल और बाराक ओबामा के साथ जाना मिशेल बराक ओबामा. जी. अच्छा, okay. Who was a childhood crush? माई चाइल्डहुड क्रश में जब मैं पाकिस्तान में थी तो वहीद मुराद थे. वहीद मुराद, चॉकलेट जी, चॉकलेटी हीरो. और मेरे जो दूसरे क्रश हैं वो मेरे मियाँ जानते हैं, इस अमिताभ बच्चन, जिनका मैंने पोर्ट्रेट भी बनाया था जब वो यहाँ आए थे और मैंने उनको प्रेजेंट किया था. दैट वाज द बेस्ट मोमेंट. और मैंने लता मंगेशकर को भी उनका पोर्ट्रेट बना के दिया था जब वो यहाँ आई थी. जी. ओके, 3 things in your bucket list. देखें, मेरी बकेट लिस्ट में है कि मैं क्या बोलूँ, आई हैव डन एक्चुअली, मैंने बहुत सारी चीज़ें ऐसी जो मेरे बकेट लिस्ट में थी वो मेरी माशाल्लाह से पूरी हो गई हैं. और अब मेरे बकेट लिस्ट में अब ये है सुकून और हेल्थ और मेरी फैमिली to be united. This is my most important bucket list. Yes. Nice. Okay, जो है describe the following artists from our community. आपके जो भी आपके ज़हन में कोई भी है, कि I think you know them, like you know all of them. Try करती हूँ. Okay, Kamal Taj. Kamal Taj sir, I have a huge respect for him. He is a very nice person and his way of singing, his way of writing, I love it. Right, sure. Yeah. Okay, what about ये तौफीक करमाली? तौफीक करमाली की आवाज़ बहुत पसंद है. मैं इनको बहुत दिनों से जानती हूँ और माशाल्लाह से बहुत अच्छा बजाते भी हैं और बहुत अच्छा गाते भी हैं. बहुत अच्छे इंसान. Very nice. Yeah, that's right. Fatima Qasim? Fatima Qasim is a nice singer and she is really become better now. Yes. Like with her pronunciation, with her singing, she is gone long ways. Yeah, she's done very well. Nice. Tanzeel Baydani? Tanzeel, I like her. She's a उभरता हुआ सितारा हमारा. और because जो है ना उर्दू स्पीकिंग भी है उनकी, तो उससे उस पे असर पड़ता है. और and like her and I think she'll go long. She'll go long way. That's it. Okay, so what would you do if you meet Shah Rukh Khan? I've met him. You met him? I met him and I like him as an actor, as a person. And of course, if I meet him now again. Okay, would you ask one thing? What would I ask? I'll ask him, are you planning to do more movies just like Amitabh and Dilip Kumar did? Or are you planning to retire because his kids are now Kids are grown up now. Grown up and going to come soon in movies. Yes. Okay, what about if you meet like Alia Bhatt? Alia Bhatt, I love Alia Bhatt. She's the sweetest person and she's so nice and bubbly. And I'll just tell her, please don't stop acting. Okay, what if you meet like Amir Khan? Amir Khan, he's a very dignified and a very what do I say, सुलझा आदमी है. And उसको मैं क्या बोल सकती हूँ, मुझे उसकी एक मूवी पसंद है और मैं उससे कहूँगी जो तुम कर रहे हो करते रहो. Okay, what if you meet our own रंजीत सिद्धू साहब, प्लीज आप जो भी अच्छा काम कर रहे हैं और हम जैसे लोगों को आप प्रोवाइड कर रहे हैं प्लेटफॉर्म, प्लीज करते रहिए क्योंकि हम जैसे लोग फिर आगे बढ़ सकें अपनी हॉबीज और अपने शौक को आगे बढ़ाने के लिए. रंजीत सिद्धू, तो आप खुश होने की जरूरत ही ज्यादा. मैं मेरी इनवॉइस भेज रहा हूँ जल्दी शो के बाद ही. अच्छा, तो आप जो भी सोते हैं, जो आपको यानी कि जो ख्वाब आते हैं? जी बिल्कुल आते हैं. डरावने ख्वाब आते हैं? समटाइम्स या पता है, यू नो व्हाट, डरावने ख्वाब जब भी जो है डरावने ख्वाब आते हैं, इसमें पता है वो बड़ा अजीब होता है कि अगर आप किसी जो खतरे में, डरावने खतरे में आप जो भाग नहीं सकेंगे, तो ऐसा क्यों होता है? You know, I don't know. I think this is what I believe in ख्वाब, जो मैं देखती हूँ कि अगर आपके पूरे दिन में कोई ऐसा वाकया हुआ हो जिससे आप घबरा गए हो, तो उसी तरह के ख्वाब आपको आते हैं. और अगर आपका खुशी का दिन गुजरा हो और अब कुछ अच्छी खबर आने वाली हो, दिस इज व्हाट आई हैव नोटिस्ड, मुझे उसी तरह के अच्छे ख्वाब आते हैं. तो मुझे ऐसे फीलिंग हो जाती है या तो हमारे पास खुशखबरी आने वाली है या हमारे पास कोई बैड न्यूज़ आने वाली है. जब मैं ख्वाब देखकर और लोगों का कहना है, मुझे नहीं पता, कि जो आप सुबह के ख्वाब देखते हैं ना, जब आप जिसकी आपकी बाद आँख खुल जाती है, वो सच्चे ख्वाब होते हैं. आई डोंट नो, आई बिलीव इन दैट. मेरे घर पे सब यही कहते थे. अच्छा, मुझे आज सुबह जो रानी मुखर्जी आई थी, तो अल्लाह करके आपको
everyone knows Rani Mukherjee is my favorite. जी इनके तो अच्छा मुझे पता है कि आप बहुत अच्छा पकाती हो, you are a really good थैंक यू सो cook. मच। तो best dish you cook. ओके मैं आपको सही बताऊं, मुझे खाना पकाने का बिल्कुल शौक नहीं, और जब मैं लोगों को ये बात बोलती हूँ ना वो लोग कहते हैं कि इज शी क्रेजी और शी इज ट्राइंग टू से के असल में मेरे मियाँ को मेरे बच्चों को खाने का बहुत शौक है, और मुझे आप खाना ना दो तो आई एम ओके, आई एम लाइक दैट। लेकिन मैं 2-4 चीज़ें बहुत ज़्यादा अच्छी बना लेती हूँ, जैसे कि बिरयानी, जैसे कि कौरमा, जैसे कि करेला, वो जो सब कहते हैं कि हम किसी और का नहीं खाते, और दूसरी कुछ और भी डिशेस हैं जो मैंने अपने मियाँ के शौक की वजह से सीखी हैं, कुछ मिडल ईस्टर्न डिशेस हैं, और आई वोंट ब्रैग अबाउट इट, बट जो मेरा बकलावा है वो पूरी दुनिया में मशहूर है, बिकॉज दे से दैट ये बकलावा हमने ऐसा कहीं नहीं खाया, तो उससे मुझे बड़ी खुशी होती है कि मैं कुछ चीज़ें बना सकती हूँ। एंड जी So just couple of I just want your kind of a comment on it. जी बिल्कुल। अभी हमने recently हमने किया था Future Superstar. जी बिल्कुल। What do you think about it? देखिए मैं ये कहूँगी और मैं अपने ऑडियंस को भी ये कहना चाहूँगी कि this was the right time to get these kids going, ठीक है, और हम दोनों मिलके ये करते हैं, और ज़्यादातर ज़ाहिरी बात है Jalal, you do all most of the work. I'm not very good with putting all these in Facebook and देख मैं तो admit करती हूँ I'm not good at it, but whatever way I can help I help, but I think this is a very good platform for kids to have future superstars, because हमने देखा excitement देखा है पेरेंट्स का भी और बच्चों का भी, एंड अगर हम वर्चुअली ये कर सकते हैं और पूरे दुनिया के बच्चों को कनेक्ट कर सकते हैं ताकि बच्चे औरों से भी सीखें, वो उनको भी कंपटीशन का वो हो कि भाई अगर वो इस तरह से गा सकता है या बजा सकता है या डांस कर सकता है, तो हमें भी अपने अंदर जो भी पैशन है हमें उसके ऊपर ज़रूर प्रैक्टिस करनी चाहिए। जी So just got 30 seconds. Yeah, What's the message for community? देखिए अभी राइट नाउ जो मैं मैसेज देना चाहूँगी, इट्स ड्यूरिंग द कोविड टाइम, प्लीज़ आप लोग डिप्रेस ना हो, लोनली ना फील करें, ट्राई टू फाइंड समथिंग एंड what you like, and that's my message for you. Wow, beautiful Salma ji as always. So thank you so much guys for watching. अभी हमारा टाइम है हमारी सेल्फी लेने का। आज अच्छा शुक्रिया। Let's take a selfie Salma ji. Smile, 1 2 3. Thank you. Thank you. तो guys ये थी आज की हमारी गेस्ट सलमा जादव जी from Calgary, और you can visit her website salmajadavji.com as well. Hopefully आपको ये आज का शो है बहुत अच्छा लगा होगा। देखते रहिए गपशप विद जलाल only on पंजाबी नेशनल टीवी। खुदा हाफिज़।